स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 29 जनवरी की 25 खबरें। न्यूक्लियाई मुआहदा करो वरना अगला हमला मजीद खतरनाक होगा। सदर ट्रंप की ईरान को सख्त धमकी। किया दावा, अमेरिकी जंगी बेड़ा ईरान की तरफ बढ़ रहा, वक्त बहुत कम। जारिहत का फौरी और भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर का ट्रंप को 2 टूक पैगाम। कहा, ईरान के फौजी जवान ट्रिगर पर उंगलियां रखे तैयार, जंग के खदशात हुए गहरे। अपने हरमुज में ईरानी फौजी मशक़ें शुरू। अमेरिकी जहाज़ों को निशाना बनाने की वार्निंग। पासदारान इनकलाब का सख्त इंतबाह। ईरानी समंदरी हुदूद में दाखिल होने वाले अमेरिकी जहाज़ नहीं बचेंगे। हमारे खिलाफ ज़मीन इस्तेमाल हुई तो समझा जाएगा दुश्मन। ईरान का हमसाया ममालिक को पैगाम। 2 टूक कहा, जंग का फैसला बयानात से नहीं, मैदान अमल में होगा। हमला हुआ तो ऐसा जवाब देंगे जो दुनिया ने कभी नहीं देखा। अमेरिकी व ईरान के दरमियान जारी कशीदगी के बीच इस्राएली PM की ईरान को खुली धमकी। कहा, ईरान हमले की ना करे गलती। अमेरिकी मुस्लिम रुकन कांग्रेस इल्हान उमर पर खिताब के दौरान फेंका गया बदबूदार माया। मिनेसोटा में टाउन हॉल मीटिंग के दौरान हमला। इल्हान उमर महफूज, मुलजिम गिरफ्तार। दुबई में अब गोल्ड डिस्ट्रिक्ट का इफ्तिताह। दुनिया की पहली सोने की सड़क जल्द होगी कायम। 1000 से ज्यादा गोल्ड रिटेलर्स पर मुश्तमिल आलमी गोल्ड हब, दुबई का नया शानदार मंसूबा। महाराष्ट्र के रायगढ़ की लुबना खाजी चौधरी बनी न्यू जर्सी में एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ जज। कुरान मजीद पर हाथ रखकर अपनी जिम्मेदारी का लिया अहद। इस ओहदे पर हल्फ लेने वाली बनी पहली मुस्लिम खातून। कोलंबिया वेनेजुला सरहद पर मुसाफिर तैयारा हादसे का शिकार। लैंडिंग से पहले एयर ट्रैफिक कंट्रोल से राब्ता अचानक मुनक़ता। कोलंबिया के रुकन पार्लियामेंट और इंतखाबी उम्मीदवार समेत 15 अफराद हलाक। अजीत दादा अमर रहे गूंज। महाराष्ट्र डिप्टी CM अजीत पवार की बारामती में आखिरी रसूमात। आखिरी यात्रा में अमित शाह समेत अवाम की बड़ी तादाद की शिरकत। अजीत पवार की मौत महज हादसा है, इस पर सियासत की कोई गुंजाइश नहीं। शरद पवार का 2 टूक बयान। बंगाल CM की जानिब से अजीत पवार की मौत पर उठाए गए थे संगीन शुकूक। बारामती तैयारा हादसा। शदीद कोहर के बायस पायलट को रनवे नजर न आया। अजीत पवार समेत दीगर की मौत। एविएशन मिनिस्टर राम मोहन नायडू ने कहा, हादसे की तहकीकात जारी। वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमन ने पार्लियामेंट में पेश किया इक़्तिसादी सर्वे 2026। भारत की मईशत आलमी गैर यकीनी सूरत हाल और टैरिफ के बावजूद मुस्तहकम। चलती ट्रेन में बुर्का पोश खातून को वंदे मातरम ना कहने पर हरासा करने की वीडियो हुई वायरल। बेबाक खातून ने जबरदस्ती नारे पर इनकार किया तो साथी मुसाफिरों ने की बदसलूकी। सोशल मीडिया पर खातून की जुर्रत को सराहा गया। मियां मुसलमान अगर रिक्शा किराया 5 रुपए मांगे तो 4 रुपए दे। आसाम CM का इश्तियाल अंगेज बयान। मुस्लिम बरादरी पर दबाव बढ़ाने अवाम से कहा, पैदा करे मुश्किलात। नफरत के जवाब में मोहब्बत। आसाम CM का मियां मुस्लिम रिमार्क पर UP मजलिस रहनुमा शौकत अली का सख्त रद्दअमल। मुसलमानों से भाईचारे की अपील। कहा, अगर हिंदू भाई 10 रुपए मांगे तो दीजिए 11 रुपए। अब आधार सेंटर जाने की जरूरत नहीं, मोबाइल से ही पता और नंबर अपडेट। बायोमेट्रिक या आधार नंबर शेयर किए बगैर वेरिफिकेशन मुमकिन। मरकजी हुकूमत की नई आधार ऐप लॉन्च। राजस्थान में मोहब्बत की शादी पर पंचायत का तुगलुकी फरमान। पूरा खानदान समाज से बेदखल। सरोबी के पंडूरा में पंचायत का फैसला। 7.5 लाख रुपए जुर्माना आयत। मुतासिरा खानदान पुलिस से रुजू। मुंबई के VCCI विंटेज कार फेस्टा 2026 में हैदराबाद ने जीते अवार्ड्स। नाटन और रॉयल इनफील्ड मोटरसाइकिलों को बेहतरीन मरम्मत और देखभाल के इनामात।
فون ٹیپنگ کیس میں ایس آئی ٹی کی اب سابق سی ایم کے سی آر کو نوٹس، کل 30 جنوری کو ہوگی پوچھ تاچھ، کے ٹی آر کا شدید رد عمل، کہا یہ جانچ نہیں سیاسی انتقام اور بدنیتی۔ تلنگانہ میونسپل الیکشن میں 60% سیٹوں پر بھاجپا ہوگی قابض، تلنگانہ بی جے پی صدر کا دعویٰ، کہا کانگریس کے خلاف براہ راست مقابلہ، بی جے پی کی مضبوط پوزیشن۔ تلنگانہ میونسپل الیکشن کے لیے ایم آئی ایم کی بھرپور تیاریاں، کریم نگر اور نظام آباد میں ایم آئی ایم کی مضبوط سیاسی پکڑ، بھینسا، ٹانڈور، وقار و جگتیال میں بھی پارٹی اتارے گی امیدوار۔ دانم ناگیندر نے اب بھی خود کو بتایا بی آر ایس پارٹی کا ایم ایل اے، خیر آباد رکن اسمبلی نے کہا پارٹی نے معطل نہیں کیا، اس لیے رکن اسمبلی کی حیثیت برقرار۔ کالی خبر، سلطان پورہ کے ایک مکان سے 2 بزرگ بھائی اور بہن کی مشتبہ حالت میں لاشیں برآمد، موت طبی ہے یا خودکشی کا معمہ، پولیس کر رہی جانچ۔ بہت جلد 2 لاکھ روپے جا سکتی ہے سونے کی قیمت، آج 29 جنوری کو ایک ہی دن میں 10,000 روپے فی تولہ بڑھی قیمت، 1,78,600 روپے فی تولہ تک جا پہنچی 24 کیرٹ سونے کی قیمت۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,63,900 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 4,25,000 روپے فی کلو ریکارڈ۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 وی آئی پی نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 این کیو پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔